मैंने एक 40 साल बेवा जो नर्स थी उससे शादी की ताकि वो मेरी माँ का ख्याल रख सके। शादी की पहली रात अम्मा की तबीयत बिगड़ गई, लेकिन उसने मुझे कमरे से निकाल दिया और खुद अम्मा के साथ कमरा बंद कर लिया। कुछ देर बाद वो बाहर निकली तो अम्मा नॉर्मल थी, लेकिन बीवी से थकन के बहस चला भी नहीं जा रहा था। हैरत अंगेज तौर पर अम्मा ठीक होने लगी थी, मगर ये राज जानना था। यूं एक दिन कमरे में छुप गया, लेकिन जान निकल गई जब मेरी बीवी अम्मा के कदमों में बैठ गई और अम्मा अचानक, मेरा नाम हबीब है और ये मेरी जिंदगी में होने वाला सबसे अनोखा वाकया है। लेकिन ये कहना भी गलत नहीं होगा कि उसकी वजह से मेरी सारी जिंदगी बदल गई। मेरे पास पैसों की कोई कमी नहीं थी, एक अमीर आदमी था। माँ बिस्तर पर पड़ी थी और उनकी हालत ऐसी थी कि वो खुद कोई भी काम नहीं कर सकती थी। उनकी वजह से मैं बहुत परेशान रहता था। उनके लिए मैं किसी नर्स वगैरह या आया रखता तो वो 2 दिन बाद भाग जाती थी। यहाँ तक कि मैं उनको बड़ी तनख्वाहों पर रखता था, पर वो तनख्वाह लिए बगैर ही चली जाती थी। 1 महीने से ज्यादा इस घर में कोई भी नहीं गुजारता था। मेरी माँ बहुत ज्यादा जिद्दी थी, इस बात का तो मुझे पता था, लेकिन बिस्तर पर पड़े पड़े पता नहीं उनको ऐसा क्या कहती कि वो तौबा तौबा करके वहां से भाग जाती थी। उनका कहना था कि इस औरत के साथ हम गुजारा नहीं कर सकते, चाहे हमें कोई महीने के 5 लाख पर भी रख ले, हम ये काम नहीं करेंगे। मैं बहुत ज्यादा परेशान था क्योंकि पूरा दिन घर से बाहर रहता था। ऐसे में अम्मी का ख्याल नहीं रख सकता था। उनको तो हर वक्त एक इंसान की जरूरत रहती थी जो उनके सिराने खड़ा रहे। बार बार पानी दे, कपड़े बदले और भी हजार काम होते थे जो मैं वैसे भी नहीं कर सकता था। मेरी कोई बहन भी नहीं थी। एक भाई था जिसकी शादी हो चुकी थी, उसके 4 बच्चे थे, वो अपनी दुनिया में मसरूफ था और मेरी माँ वैसे भी उसके घर में नहीं रहना चाहती थी। उसके बच्चे बहुत शोर करते थे, उसकी बीवी भी मेरा माँ का ख्याल नहीं रखती थी। भाई तो शादी के बाद अपनी दुनिया में ही खो गया था और मुझे उससे कोई शिकायत भी नहीं थी। उसने 1 साल अम्मी को अपने साथ रखा था, लेकिन उसकी शादी टूटने के मकाम तक पहुंच गई थी, इसलिए वो उनको वापस छोड़ गया। मैं बहुत ज्यादा परेशान था। मेरी एक दफा शादी हो चुकी थी, लेकिन मेरी बीवी 7 साल बाद ही इस दुनिया से चली गई। उसके यहाँ औलाद नहीं हो रही थी और मेरी माँ ने उसे इतना ताने दिए कि वो बेचारी बीमार रहने लगी। अब पता नहीं उसकी जान किस तरह गई। पर एक दिन मैं घर आया तो वो इस दुनिया में नहीं थी। डॉक्टर ने पहले भी कहा था कि कोई बीमारी है जिसका पता बहुत देर से चला है। सबने यही सोचा कि उसकी बीमारी की वजह से वो मर गई है, और मैं जानता था कि उसको भी मेरी माँ ने कोई बात की थी। पता नहीं ऐसा क्या कहा था कि वो बेचारी तो दुनिया से ही चली गई। ये डॉक्टर मेरी अम्मी की बहन का बेटा था। वो भी अम्मी की हरकतों से वाकिफ था, पर खामोश रहता था और मेरी अम्मी उसको बहुत इज्जत देती थी। उसको अपना बेटा बनाया हुआ था क्योंकि उसकी माँ इस दुनिया में नहीं थी। उसका नाम सलीम था। मेरी बीवी बहुत तंग थी, बहुत बुरी हालत में इस दुनिया से गई। उसके बाद मैंने तौबा कर ली थी कि मैं किसी से भी शादी नहीं करूंगा, इस घर में कोई औरत नहीं लेकर आऊंगा, नहीं तो मेरी माँ उसके पीछे भी पड़ जाएगी। और मर्द तो बेचारा पहले ही माँ और बीवी के दरमियान फंस जाता है, ऊपर से माँ भी ऐसी खतरनाक हो तो फिर बंदा क्या करे। लेकिन फिर ये भी मजबूरी बन गई थी कि लोग तो यहाँ पर टिक नहीं रहे थे। अभी तक 15 से 20 औरत यहाँ से भाग चुकी थी और मैं बहुत ज्यादा परेशान था। मेरा एक दिन जाया होता तो मेरा हजारों का नुकसान हो जाता था। मुझे मेरे एक दोस्त ने एक रिश्ते के बारे में बताया। उसने कहा कि तुम्हारे लिए बिल्कुल मुनासिब रिश्ता है, तुम्हें परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है, बस तुम हाँ करो। मैंने कहा कैसे हुआ मैं हाँ कर दूं? पहले मुझे बताओ कि पूरी बात क्या है, लड़की कौन है, कैसी है और मेरी माँ के साथ उसका गुजारा हो जाएगा। उसने कहा कि लड़की की उम्र 40 साल है और तुम तो 50 साल के होने वाले हो। लड़की की पहली शादी भी हुई थी, लेकिन उसका शौहर इस दुनिया में नहीं रहा, यानी कि वो बेवा है। मुझे यह रिश्ता बड़ा अजीब नहीं लग रहा था। मैं वाकई 50 साल का होने वाला था और मैं किसी ऐसी लड़की से शादी नहीं करना चाहता था जो उम्र में मुझसे आधी हो।
میں کسی کی زندگی برباد نہیں کرنا چاہتا تھا، میں کاروباری انسان تھا اور اس معاملے میں تھوڑا سا وہم بھی کیا تھا کہ اگر میں نے کسی کا دل دکھایا یا کسی کے ساتھ ناانصافی کی تو اس کا اثر میرے کاروبار پر پڑے گا اور مجھے نقصان ہو جائے گا۔ اس لیے میں لوگوں کو ہمیشہ ان کی محنت سے زیادہ ہی پیسے دے دیا کرتا تھا، لیکن یہاں پر میری ماں نہ جانے کیا کرتی تھی کہ لوگ پیسے دیکھ کر بھی نہیں رکتے تھے۔ اس نے کہا کہ میں نے لڑکی کو دیکھا ہوا ہے، ہمارے محلے میں رہتی ہے، اس کے ساتھ میری بیوی کی بہت زیادہ دوستی ہے، لڑکی ماشاءاللہ خوبصورت ہے اور دیکھنے میں 40 سال کی لگتی بھی نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ یار یہ سب کچھ تو ٹھیک ہے، لیکن تمہیں پتہ تو ہے میری ماں کا۔ اس نے کہا کہ تمہیں تو پتہ ہے کہ میں تمہارے گھر کے معاملات سے واقف ہوں، اسی لیے تمہارے لیے ایسا رشتہ لے کر آیا ہوں جس میں تمہارا ہر طرح سے فائدہ ہو، کیونکہ وہ لڑکی نرس ہے، وہ تمہاری ماں کا بہت اچھے سے خیال رکھے گی۔ اور جو عورتیں نرسنگ کے شعبے سے وابستہ ہوتی ہیں نا، ان کے اندر بہت زیادہ صبر اور حوصلہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ پورا دن اسی طرح کے مریضوں سے بات چیت کرتی ہیں، اس لیے ان کو عادت ہوتی ہے۔ تمہاری ماں کی عمر بڑھتی جا رہی ہے اور بستر سے اٹھنے کا ان کا کوئی امکان ہی نہیں، اس لیے ہر وقت گھر میں کوئی ایسا انسان ہونا چاہیے جو نہ صرف ان کا خیال رکھے بلکہ اگر کوئی میڈیکل صورتحال بن جائے تو ان کا علاج بھی کر سکے۔ تم ایک امیر بندے ہو، تمہارے پاس پیسے ہیں، وہ 40 سالہ بیوہ ہے، اس کے ماں باپ تو فوراً ہاں کر دیں گے۔ تم اپنی سناؤ، کیا کر سوچتے ہو؟ بس ہاں بولو، پھر ہم رشتے کی بات کرتے ہیں اور شادی کروا دیتے ہیں، تمہاری ماں کو بھی راحت ہو جائے گی اور وہ لڑکی بھی گزارا کر لے گی، کیونکہ پھر اس کے بعد اس کے آگے تو کوئی منزل ہے ہی نہیں۔ مجھے میرے دوست کی یہ بات ٹھیک لگ رہی تھی اور میں بھی سوچ رہا تھا کہ شادی کر لوں تو اچھا ہے، اتنی ساری دولت تھی میرے پاس، کسی کے کام کی آ جاتی۔ میں نے اسے کہہ دیا کہ وہ رشتے کی بات کرے اور وہ اپنی بیوی کے ساتھ مل کے رشتہ لے کے چلا گیا، ان کو ساری صورتحال بتا دی، بس یہ نہیں بتایا کہ میری ماں اتنی غصے والی ہے۔ ان لوگوں نے ہاں کہہ دیا اور 2 ہفتے بعد ہی سادگی سے ہم دونوں کے نکاح کی رسم ہو گئی۔ اس لڑکی کا نام شبانہ تھا، وہ دیکھنے میں واقعی 40 سال کی نہیں لگتی تھی، بہت ہی سعادت مند اور اچھی خاتون لگ رہی تھی۔ ہماری شادی کی پہلی رات تھی، میں اس کے لیے تحفہ لایا اور اسے وہ تحفہ پیش کیا ہی تھا کہ میری ماں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا۔ میری ماں جب ایک دفعہ پکارتی تھی تو ایسے لگتا تھا کہ جیسے آخری دفعہ پکار رہی ہے۔ میں اٹھ کر جانے لگا، میں نے کہا کہ ایک دن کی دلہن ہے، اس کو نہیں بھیجتا ہوں، ہو سکتا ہے میری ماں پانی مانگ رہی ہو، لیکن اس نے کہا کہ آپ بیٹھے، میں جاتی ہوں۔ وہ اٹھ کر چلی گئی اور آدھا گھنٹہ گزر گیا، وہ باہر ہی نہیں آ رہی تھی۔ میں اس کا انتظار کر رہا تھا، انتظار میں وقت ویسے بھی نہیں گزرتا ہے۔ اسی طرح 1 گھنٹہ گزر گیا اور وہ باہر ہی نہیں آئی۔ میں نے جا کر دروازہ کھولنے کی کوشش کی تو میں حیران رہ گیا، دروازہ اندر سے لاک تھا، شاید اس نے خود ہی لاک کر دیا تھا، کیونکہ میری ماں تو بستر سے اٹھ بھی نہیں سکتی تھی۔ میں اچانک سے عجیب طرح کے صورتحال میں آ گیا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ دروازے پر دستک دی تو کوئی جواب نہیں دے رہا تھا، دروازہ بھی بند تھا۔ آج ہماری شادی کی پہلی رات تھی، میری بیوی میری ماں کے کمرے میں تھی، اس کی خدمت میں مصروف تھی اور اتنی زیادہ مصروف ہو گئی تھی کہ باہر بھی نہیں آ رہی تھی، دروازہ بھی نہیں کھول رہی تھی اور میری بات کا جواب ہی نہیں دے رہی تھی۔ یہ صورتحال واقعی ہی عجیب تھی۔ میں کمرے میں گیا اور بستر پر بیٹھ گیا۔ میں کیا کر سکتا تھا؟ جو کر سکتا تھا میں نے کر لیا، اس کو آواز بھی دے لی، دستک بھی دے دی، اور اس کو خود بھی تو احساس ہونا چاہیے تھا کہ اس کی شادی کی پہلی رات ہے، تو وہ باہر آ جاتی۔ رات کے 2:30 بج گئے تھے، میری ماں کی آواز آ رہی تھی، وہ میری بیوی سے باتیں کر رہی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد میری بیوی باہر آ گئی اور جب میں نے اندر جا کے دیکھا تو میری ماں کی طبیعت بالکل ٹھیک تھی، وہ سکون سے سو رہی تھی۔ میں نے کہا کہ کیا ہوا، خیریت تو ہے نا؟ اس نے کہا کہ آپ کی امی کی طبیعت بہت زیادہ بگڑ گئی تھی، بڑی مشکل سے ان کا علاج کیا ہے، ان کو کنٹرول کیا ہے۔ میں نے کہا کہ بہت شکریہ تمہارا، آج تمہاری شادی کی پہلی رات تھی،
لیکن پھر بھی تم نے یہ سب کیا۔ اس نے کہا کہ میں کون ہوں، یہ میرا کام بھی ہے اور میرا فرض بھی۔ پھر وہ میری ساس ہے، آپ کی امی ہیں، ان کا خیال تو میں نے ہی رکھنا ہے۔ آپ نے تو یہ بات پہلے بتا بھی تھی، میں سارا کچھ سوچ کر ہی تو یہاں پر آئی تھی، اس لیے مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں نے اسے کہا کہ اس کا بہت شکریہ۔ اس نے کہا کہ میں بہت تھک گئی ہوں، سونا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، وہ سو گئی۔ میں صبح جلدی جلدی گھر سے چلا جاتا تھا اور اپنا ناشتہ بنانے کی بھی عادت تھی مجھے۔ اب میرے گھر میں ایک عورت تو آ گئی تھی، لیکن وہ بیچاری تو خود 3 بجے سوئی تھی۔ میں نے کہا کہ ساری زندگی میں نے اپنے کام خود کیا ہے، ایک دن اور کر لوں گا تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ میں نے ناشتہ بنایا اور میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد اس کا مجھے فون آیا۔ اس نے کہا کہ آپ چلے گئے ہیں؟ میں نے کہا کہ ہاں، میں کام پر چلا گیا ہوں۔ پھر اس نے مجھ سے پوچھا کہ کتنے بجے واپس آئیں گے؟ شاید وہ اس لیے پوچھ رہی تھی تاکہ وہ کھانا بنا کے رکھ سکے۔ میں نے اسے بتایا کہ اس نے ایسا ہی کیا کہ وہ گھر کو اچھے طریقے سے سنبھال رہی تھی۔ میں گھر آیا تو مجھے شبانہ نے ایک عجیب بات بتائی۔ اس نے کہا کہ آج ایک عورت آئی تھی، وہ کہہ رہی تھی میرے کچھ پیسے رہتے ہیں، کچھ 5,000 کے قریب۔ اس نے کہا کہ وہ یہاں پر کام کرتی تھی اور بتا رہی تھی کہ آپ کی امی نے اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا تھا۔ میں نے اس کو پیسے دے دیے۔ آپ کی امی سے پہلے پوچھا تھا، انہوں نے بتایا کہ وہ یہاں پر کام کرتی تھی، لیکن وہ جاتے جاتے عجیب سی باتیں کر رہی تھی، کہہ رہی تھی کہ تم یہاں پہ 1 ہفتے سے زیادہ نہیں نکالو گے۔ میں نے کہا کہ ہاں، وہ یہاں کام کرتی تھی، اسے تم سے اس طرح کی بات نہیں کرنی چاہیے تھی کہ اگر تم بہو ہو تو سمجھو تم تو عذاب میں پھنس گئی، کیونکہ تمہاری زندگی عذاب ہو چکی ہے۔ مجھے اس کی بات کوئی سمجھ نہیں آئی، وہ ایسے کیوں کہہ رہی تھی، حیران رہ گیا۔ اور مجھے یاد ہے کہ یہ وہ آخری عورت تھی جو یہاں پہ کام کرتی تھی اور اچانک سے بھاگ گئی تھی، اپنے پیسے لے جانا بھول گئی تھی۔ میں نے کہا کہ ایسے لوگوں کی باتیں عجیب ہوتی ہیں، جہاں پر خود کام سے نکال دی جائے وہاں پر اسی طرح کی باتیں کرتی ہیں۔ وہ خود ہی ایسی تھی، ہم نے اسے کام سے نکال دیا۔ اچھا کیا کہ تم نے اسے پیسے دے دیے۔ میں نے اپنی بیوی کو پیسے دینے چاہے تو اس نے کہا کہ کوئی بات نہیں، آپ میرے پاس ہی رکھیں، شام کو میں اسے اس کی امی کے گھر لے جانا چاہتا تھا، لیکن میری ماں نے منع کر دیا۔ میں نے کہا کہ ہم نے ولیمہ کی رسم بھی نہیں کی ہے، تو کم سے کم مکلاوے کی رسم تو کرنے دیں، اور میں اسے وہاں پر رات کو رہنے کے لیے تو نہیں چھوڑ رہا، 2 گھنٹے کے بعد واپس لے آؤں گا اسے۔ میری امی نے کہا کہ 2 گھنٹے میں اگر مجھے کچھ ہو گیا تو پھر کیا ہوگا؟ میں امی سے بحث کر رہا تھا کہ میری بیوی کہنے لگی کہ اس کو نہیں جانا چاہیے۔ امی ٹھیک کہہ رہی ہیں، 2 گھنٹے میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اس نے یہ بات آرام سے کی تھی، اس نے غصہ نہیں کیا تھا۔ مجھے اچھا لگا۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں تمہیں پھر کبھی لے جاؤں گا اور مجھے معاف کرنا۔ اس نے کہا کوئی بات نہیں۔ میری بیوی رات کو پھر جلدی سو گئی۔ اس نے مجھے کھانا دیا۔ میری عادت تھی کہ میں کھانا کھانے کے بعد گھر پہ تھوڑی دیر واک کیا کرتا تھا۔ میرا گھر بہت بڑا تھا، اندر ہی واک کر لیتا تھا۔ جب واپس آیا تو میری بیوی سو رہی تھی۔ میں اماں کے کمرے میں چلا گیا تو اماں جاگ رہی تھی۔ میں نے کہا کہ بہو پسند آئی ہے اماں؟ آپ کو انہوں نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے۔ اور پھر میں کچھ اور بات کرنے لگا کیونکہ مجھے تو نیند نہیں آ رہی تھی، اور میری امی نے کہا کہ میں بھی سونے لگی ہوں، تو بھی جا کے سو جا، اپنی بیوی کو ٹائم دے، تو اس کو گھر میں نوکرانی بنا کر نہیں لایا، پورا دن وہ بیچاری کام کرتی رہی، اس کو وقت بھی دیا کرو، اس کے کچھ حقوق ہیں۔ میں خاموش ہو گیا کہ میں بھی تو اسے وقت دینا جا رہا تھا۔ سوچا تھا کہ پاس بیٹھ کے باتیں کریں گے، اس سے پوچھوں گا کہ اسے کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے، لیکن وہ تو پہلے ہی سو گئی۔ دن اسی طرح گزر رہے تھے۔ میری بیوی پورا دن مصروف رہتی تھی، اس کے پاس میرے لیے وقت نہیں ہوتا تھا۔ ایک دن میری ماں کی حالت اچانک سے بگڑ گئی، ہم دونوں اندر بھاگے۔ میری بیوی نے مجھے کہا کہ آپ باہر جائیں، آپ ابھی باہر چلے جائیں، جلدی کریں، میں نے آپ کی ماں کا علاج کرنا ہے۔ میں حیران رہ گیا۔ اس نے مجھے باقاعدہ بازو سے پکڑ کے باہر نکال دیا اور دروازے کو لاک کر دیا۔ 2 گھنٹے اسی طرح گزر گئے، اندر سے کوئی آواز بھی نہیں آ رہی تھی، اور اس کے بعد جب میری بیوی باہر آئی تو اس سے ٹھیک سے چلا بھی نہیں جا رہا تھا۔ اس کی حالت بہت عجیب ہو چکی تھی، جیسے وہ اندر سارے خاندان بھر کے کپڑے دھوتی رہی تھی۔ میں نے کہا کہ کیا ہو گیا، ٹھیک تو ہونا؟
उसने कहा कि पूरा दिन की थकी हुई थी, बस और मजीद थक गई और थोड़ी परेशान भी हो गई हूं। मैंने कहा कि अम्मी ठीक है। उसने कहा कि हाँ, और वो कमरे में चली गई। मैंने अंदर झांका तो मेरी माँ सुकून से सो रही थी, और जब मैं वापस कमरे में आया तो मेरी बीवी भी सो चुकी थी। मेरा वही दोस्त जिसने शादी करवाई थी, उसने पूछा कि घर में सब कुछ ठीक है ना। मैंने कहा कि 1 महीना होने वाला है, अभी तक सब कुछ ठीक है। मेरी माँ ने भी मेरी बीवी के साथ कोई बात नहीं की है, और मेरी बीवी भी बहुत ज्यादा माँ का ख्याल रखती है। मेरे पास बैठी होती है, और अगर माँ की आवाज आती तो फौरन उठकर चली जाती है। मैंने कहा कि अच्छी औरत है। मेरे दोस्त का कहना था कि मैंने पहले बताया था कि वो बहुत अच्छी है, लेकिन मैं अपने दोस्त को ये कैसे बताता कि मेरी बीवी को मेरा तो कोई ख्याल नहीं था। वो तो इस तरह से पेश आ रही थी जैसे वो इस घर में सिर्फ अपना काम करने आई थी, कि उसको एक मरीज का ख्याल रखना था, जैसे वो अभी भी नौकरी पर थी। वो इस घर को अपना घर समझ रही थी, लेकिन मुझे अपना शौहर नहीं समझ रही थी, और मैं उससे कुछ कह भी नहीं सकता था, क्योंकि वह पहले पूरा दिन मेरे लिए बहुत कुछ किया करती थी। मेरी बीमार माँ का ख्याल रखती थी, मेरे घर को संवारती थी, मेरे लिए खाना बनाती थी। मोहल्ले और लोग आते भी थे, इसलिए उल्टी सीधी बातें करते थे। मेरी कुछ रिश्तेदार भी आई थी, उन्होंने भी उसको कहा था कि मेरी माँ बहुत जिद्दी औरत है, तुम्हारा यहाँ पर गुजारा नहीं होगा, लेकिन ये किसी की बात नहीं सुनती थी। अपनी दुनिया में मसरूफ और मगन थी, और सारी चीजों को अच्छे तरीके से करने की कोशिश कर रही थी। लेकिन आजकल मैं ये देखकर हैरान था कि मेरी बीवी परेशान रहती थी और आहिस्ता आहिस्ता बीमार हो रही थी। मैंने उसे अपना क्रेडिट कार्ड दिया हुआ था, पर वो कहीं जाती ही नहीं थी। फिर भी मुझे एक दिन क्रेडिट कार्ड का बिल मसूल हुआ तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। ये बिल तो लाखों का था। मैं हैरान रह गया कि मेरी बीवी ने इतनी सारी शॉपिंग की है, लेकिन मुझे तो उसके पास कोई चीज भी नजर नहीं आ रही थी। तो इसका मतलब कि वो ये पैसे कहाँ लेकर जा रही थी। जाहिर है कि उसने पैसों से कोई ना कोई चीज खरीदी तो होगी, लेकिन उसके पास कुछ भी नहीं था। शायद वो अपने माँ बाप के लिए कुछ ले रही थी। और इस तरह होता है, जब लड़कियां किसी अमीर आदमी से शादी करती हैं तो वो उसकी जेब काट के अपने माँ बाप, बहन भाई या फिर दोस्तों के लिए चीजें खरीदती है। मैंने तो कमरे को भी देखा, वहां भी ऐसी कोई चीज नहीं पड़ी थी। सोचा पहले खुद चेक कर लेता हूँ। फिर उससे बात की कि मैंने उसे प्यार से कहा कि इतना ज्यादा खर्चा दिया तुमने कर दिया। बेशक मेरा काम अच्छा चलता है, लेकिन यह तो मेरे लिए भी बहुत ज्यादा है। लाखों रुपए का बिल है, मैं कैसे अदा करूंगा। उसकी आंखों में आंसू आ गए। मैंने उसे बिल्कुल भी ऐसा नहीं कहा था। मैंने कहा कि इसमें रोने की क्या बात है, चलो तुम्हें अंदाजा नहीं था, कोई बात नहीं। लेकिन वो कोई जवाब ही नहीं दे रही थी और बस रोती चली जा रही थी। मुझे तो शर्मिंदगी होने लगी कि मैंने उसे क्यों टोक दिया। बेचारी कहेगी कि दिन रात इसकी माँ का ख्याल करती हूँ, और मैंने थोड़ी सी शॉपिंग क्या कर ली। यह इंसान तो मेरी अदालत लगा के बैठ गया। मैंने फिर से उससे माफी मांग ली। जब मैं उससे बार बार माफी मांग रहा था तो उसने कहा कि मैं इस वजह से नहीं रो रही हूं, आप बार बार माफी नहीं मांगेंगे। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, आइंदा इस तरह बिल्कुल भी नहीं होगा, मुझे माफ कर दें। वो बहुत ज्यादा शर्मिंदा थी। मैंने इस बात को यहीं पर छोड़ दिया और उसके बाद इस बात का जिक्र नहीं किया। लेकिन 2 दिन के बाद मुझे फिर से पता चला कि मेरे कार्ड से मजीद शॉपिंग की गई है। जब मैं घर में दाखिल हुआ तो मेरी अम्मी के कमरे से झगड़ने की आवाज भी आ रही थी। वो मेरी बीवी से झगड़ा कर रही थी। फिर मुझे देख के खामोश हो गई। मेरी बीवी वहां से रोती हुई चली गई। मैंने कहा कि क्या हो गया अम्मी, अभी तक आपने इसके साथ कोई ऐसा रवैया नहीं रखा था, अब क्या हो गया है आपको। उसने कहा कि इसने अपना रंग दिखाना शुरू कर दिया है, बहुत ज्यादा बदतमीज औरत है, निकालो इसको यहाँ से। मैं खामोश हो गया कि ये कोई नौकरानी नहीं जो इसको यहाँ से निकाल दो। ये तो मेरी बीवी थी, लेकिन अम्मी से ये बात करता तो उन्होंने मजीद गुस्सा करना था, इसलिए मैं खामोश हो गया था। अब घर का माहौल खराब होना शुरू हो गया था और सारी गलतियां मुझे मेरी बीवी की नजर आ रही थी। मेरी माँ ने मुझे एक दिन खाने की प्लेट दिखाई तो उसके अंदर गंदगी थी। मैं हैरान रह गया कि मेरी बीवी ने इतनी बड़ी गलती कैसे कर दी। ऊपर से उसके खर्चे खत्म नहीं हो रहे थे, घर भी साफ नहीं रहता था।
शायद वो घर के माहौल से तंग आ गई थी। वो शुरू में ये सब कुछ कर रही थी ताकि उसकी इज्जत बन सके। शुरू शुरू में तो बुरी औरत भी सारे ससुराल वालों के साथ अच्छे तरीके से रहती है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता अपने रंग दिखाने शुरू कर लगती है। शायद मेरी बीवी भी यही कर रही थी। मेरे पास तो वो आती नहीं थी, मेरे साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं था। मेरे पैसे इस्तेमाल कर रही थी जैसे ये सारे उसके अपने पैसे हैं, और अब मेरी माँ का भी ख्याल नहीं रखती थी। एक दिन मैं अपनी माँ के कमरे में गया। मेरी आदत थी कि मैं रोज उनके कमरे में जाता था उनकी सेहत के बारे में पूछने के लिए। तो उन्होंने अपने बाजू पर हाथ रखा हुआ था और रो रही थी। जब मैंने कहा, उनके तो बाजू पर उंगलियों के निशान थे जैसे किसी ने बहुत जोर से उनको काटा था, और उनका जिस्म इतना कमजोर हो गया था, हल्का सा दबाने पर भी निशान पड़ जाते थे। मैंने कहा कि ये क्या हो गया, किसने किया आपके साथ? उसने कहा कि तुम्हारी बीवी ने किया है ये सब। मैंने 2 दफा पानी क्या मांग लिया, उसने मेरी कलाई पकड़कर जोर से दबा दी। ये तो किसी दिन मेरी जान ले लेगी, तो उसको इस घर से निकाल दे, उसको तलाक दे दे, तुझे कोई और लड़की मिल जाएगी, तेरे पास इतने सारे पैसे हैं। मैंने अम्मी को कहा कि मैं उससे बात करूंगा। अम्मी ने कहा कि बात करने का वक्त गुजर चुका है, वो बहुत ज्यादा बदतमीज हो गया है, देख नहीं रहा है तो क्या कर रही है वो? मेरे कमरे में आती है, दरवाजा बंद कर लेती है, अंदर ना जाने मुझे कैसी उल्टी सीधी दवाई देती रहती है। मैं तो और भी ज्यादा बीमार रहने लगी हूँ। किसी दिन से उसने मुझे जहर का टीका लगा दिया, तो मैं क्या करूंगी? मैंने अम्मी को समझाया कि ऐसा कुछ नहीं होगा, वो आपको जान से मारेगी नहीं, आप परेशान नहीं हो। लेकिन मैं खुद भी परेशान था। एक दिन ऐसा हुआ कि मेरी अम्मी की तबीयत फिर से खराब हो गई। मैंने अपनी बीवी से अम्मी की शिकायतों के बारे में कोई बात नहीं की थी, क्योंकि मैं अपनी आंखों से देख रहा था वो ना तो कुछ बोलती थी, ना ही उसके पास कोई चीज होती थी। लेकिन उसके खर्चे भी बहुत ज्यादा बढ़ गए थे, और जिस तरह अम्मी बता रही थी उस हिसाब से तो ये वो औरत थी ही नहीं जिसके साथ मैंने शादी की थी। एक दिन अम्मी की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मेरी बीवी और उनके कमरे में गई और अंदर से दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं बड़ा परेशान था। मैंने भी सोच लिया कि मुझे क्या करना है। जब दोबारा मेरी माँ की तबीयत ख़राब हुई तो घर में लाइट गई हुई थी। मैं पहले कमरे में दाखिल हुआ, लेकिन कमरे के अंदर ही छुप गया। मेरी माँ का मुंह दूसरी तरफ था, उनको पता नहीं था। मेरी बीवी अंदर आई और उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। तो मेरी माँ ने कहा कि कुंडी लगा दे। कब लगाएगी? मेरी बीवी ने कुंडी लगा दी और फिर मेरी बीवी मेरी माँ के कदमों में बैठ गई। मैं हैरान रह गया कि मेरी माँ के साथ क्या करना चाहती है वो। उसने कहा कि आज मुझे माफ कर दें, मैं खुद आपके बेटे से खुला ले लूंगी, लेकिन इस तरह मुझे उसकी नजरों में जलील ना करवाएं। आपने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी है। ज्यादा मजलूम बनने की जरूरत नहीं है। मेरा बेटा मेरे हाथ में है, मैं उसे एक इशारा करूंगी, तुझे एक तलाक दे देगा। ये पकड़ लिस्ट और इस दफा सारी चीजें लेकर आना और इनका जवाब खुद देना। अगर मेरे बेटे ने किसी और पर शक किया या मुझ पर से पूछ लिया तो फिर तेरी खैर नहीं है। मेरी बीवी वो कागज लेकर वहां से बाहर चली गई और रोते रोते ही गई थी। मैं बड़ा हैरान हुआ। चुपके से मैं भी बाहर निकल गया। मैंने उसका पीछा किया। वो शॉपिंग मॉल में चली गई। मैं ये देखकर हैरान था कि वो इस तरह की चीजें ले रही थी जिस तरह की चीजों की उसे जरूरत ही नहीं थी। बच्चों के कपड़े, खिलौने, वीडियो गेम्स, और एक ऐसी औरत के साइज के कपड़े ले रही थी जो उसका साइज बिल्कुल ही नहीं था। उसने मेरे ही कार्ड से बिल बनवाया, पे किया और वो सामान एक ट्रॉली में डालकर शॉपिंग मॉल के बेसमेंट में खड़ी थी। थोड़ी देर के बाद एक आदमी आया और वो सामान उसे लेकर चला गया। मैं हैरान रह गया। ये तो वही था जो हमारा फैमिली डॉक्टर था। मैंने उसका पीछा किया और उसे दबोच लिया। फिर उसने सारी कहानी बयान कर दी। उसने कहा कि मैंने तुम्हारी माँ को अपनी बातों में लगाया है, वो तुमसे ज्यादा मेरी फिक्र करती है, मुझे अपना बेटा मानती है, और ये सारा सामान मेरी फैमिली के लिए तुम्हारी बीवी खरीदती है। तुम्हारी माँ ने तुम्हारी बीवी को कहा कि अगर उसकी बात नहीं मानी गई तो वो तुम्हें कहकर उसे तलाक करवा देगी। इसलिए वो डरती है क्योंकि वो फिर से बेवा या तलाक याफ्ता नहीं होना चाहती। यानी कि सारी गेम के पीछे ये डॉक्टर था जो मेरी बीमार माँ को इस्तेमाल करके मेरी माँ के हाथों मेरी बीवी को भी इस्तेमाल करवा रहा था। मैंने वो सारा सामान वापस करवाया और उसको पुलिस के हवाले कर दिया।
میں نے اس پر دھوکہ دہی اور 420 کا کیس کروا دیا۔ اس کا کچھ ہونے والا نہیں تھا، اس کی ضمانت ہو جانی تھی، لیکن تھوڑی بہت ضلالت تو اس کے نصیب میں ہی آنی چاہیے تھی۔ پھر میں نے اپنی ماں کو سب کچھ بتا دیا اور سمجھایا کہ آئندہ اگر آپ اس کی باتوں میں آئیں تو میں آپ کو اسی کے گھر بھیج دوں گا، بنا پیسوں کے آپ کو ایک پل بھی نہیں رکھے گا اور باہر پھینک دے گا۔ میری ماں بھی شرمندہ ہو گئی اور میں نے اپنی بیوی سے معافی مانگی۔ میں نے اس سے کہا کہ اس کو مجھے سب کچھ بتا دینا چاہیے تھا، لیکن وہ بہت ڈری ہوئی تھی۔ میری ماں نے اسے یہ بھی کہا تھا کہ وہ میرے قریب بالکل بھی نہ آئے۔ اس کے بعد میں نے اپنی ماں کے لیے ایک عورت کو رکھ لیا، اور یہ عورت بڑی ہی سمجھدار تھی، وہی میری ماں کے سارے کام کیا کرتی تھی۔ اب میں اور میری بیوی اپنی زندگی گزارتے ہیں اور ہماری زندگی میں سب کچھ ٹھیک ہے۔ میں حیران ہوں کہ بستر مرگ پر پڑی میری ماں ایک لالچی انسان کے آسرے پر میری بیوی کو کس طرح ٹارچر کر رہی تھی، اور میری بیوی ٹارچر ہو رہی تھی، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ مجھے سب کچھ پتہ چل گیا تھا۔ دوستو، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا کہ یہ سٹوری آپ کو کیسی لگی۔ ایسی سبق کو سٹوری دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔